अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौजज़ात। हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब। बड़ी ज़बरदस्त हमें एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग दे रहे होते हैं और आपको पता है ये जो चैनल है इसके ऊपर आपको वज़ाइफ भी बताते हैं और साथ ही साथ आपको उसकी रेमेडी भी बताते हैं। आज का जो मौजू है जिस पर हम बात करने लगे हैं, दुआ की कबूलियत का जो टाइम है, क्योंकि 25 अगस्त को स्टार्ट हो रहा है रबी अव्वल का महीना और इस महीने का जो पहला हफ्ता होगा, जैसे ही ये स्टार्ट होगा 25 अगस्त को, पहले वीक के अंदर रबी अव्वल के, इसमें तो कबूलियत जो होती है दुआ की, वो कौन सी साथ बनेगी, कौन सा टाइम बनेगा, वो आज मैं सर से पूछूंगा। और ये टाइम ना मिस कीजिएगा। मैं कोशिश कर रहा होता हूँ इस तरह के टॉपिक करने की ताकि आप लोग अल्लाह ताला से जुड़े रहें और अपने जो जायज़ मामलात हैं अल्लाह ताला से उस टाइम में मांगे। वैसे तो हर टाइम ही दुआ का होता है, किसी भी टाइम आप मांग सकते हैं, लेकिन कुछ सातें ऐसी होती हैं जो ये बड़े इस पर रिसर्च करते हैं और हमारे लिए लेकर आते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्लाह के करम फलक, आप ठीक हैं? ज़बरदस्त सर। सर फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपके जो ज़ोडिक वाले जो परफ्यूम्स हैं मैं उसकी बात करूँगा। एरीज टू पाइसिस सर ने लॉन्च किए हैं, बहुत ज़बरदस्त फ्रेगनेंस है और बहुत से लोग उस पर कमेंट्स कर रहे थे कि जी हमने मंगवाए हैं, हमें बड़ा उसका मतलब कि अच्छा फील हुआ है। नहीं, ये तो खैर मोहब्बत भी है, लेकिन उसमें हम लोगों ने अपनी तरफ से इसमें कोशिश भी बहुत की है, मेहनत भी बहुत की है कि हर ज़ोडिक साइन को ना उसकी फ्रेगरेंस जो है वो उसको देने की कोशिश करें। कि हर शख्स जो कि मुख्तलिफ ऐसे होते हैं कि आप ऐसा फ्रेगरेंस यूज़ कर रहे होते हैं कि जिससे आप खुद तो, क्योंकि थोड़ी देर के बाद आपको अपनी फ्रेगरेंस आना, आपकी एक फ़ील बंद हो जाती है, लेकिन जिस शख्स से आप मिल रहे होते हैं ना उसको वो फ्रेगरेंस फ़ौरी तौर पे अपील करती है। तो हर पर्सनैलिटी की और हर बॉडी की ना एक अपनी फ्रेगरेंस होती है, बिल्कुल। और हर बॉडी के ऊपर जब आप कोई भी सेम एक ही जैसा परफ्यूम लगाएं तो आपकी बॉडी और आपके मिजाज और आपके टेम्परामेंट के मुताबिक उसका जो फ्रेगरेंस दूसरों तक पहुंचेगा वो टोटली डिफरेंट होता है। एक ही परफ्यूम अगर आप 10 लोगों को लगाएंगे तो 10 की 10 अलग से आपको फ्रेगरेंसेस जो है वो मिलती हैं। तो इस एतबार से इस फ्रेगरेंस को हम लोगों ने कोशिश ये की है कि हम जो आपकी ज़ोडिक साइन की पर्सनालिटी और आपका जो ऑरा है उसके साथ इसको हम लोग रिलेट करके और उसके जो ट्रू नोड्स होते हैं जो कि आपके ऑरा को एनहांस करें, उसके मुताबिक जो है हम लोग इसको डिज़ाइन करके लॉन्च किया है। और इसकी प्रॉपर वेबसाइट भी है जो कि senseofzodiac.pk है। आप इसका फेसबुक पेज भी देख सकते हैं, टिकटॉक भी देख सकते हैं और इंस्टा भी देख सकते हैं। ठीक हो गया। इसके पेजेस के ऊपर जाकर आप इसको ऑर्डर कर सकते हैं। और अभी मंथ ऑफ अगस्त का, क्योंकि ये लास्ट वीक है, तो अगस्त की आज़ादी सेल ऑफ़र भी चल रही है जो कि इंशाल्लाह फिर सितंबर में ख़त्म भी हो जाएगी। ठीक है। तो अगर आप मंगवाना चाहें तो उसको अभी से ऑर्डर कर सकते हैं, आप फ़ायदा उठा सकते हैं। ठीक है सर। सर ये बताइएगा दुआ का जो टाइम है इसके अंदर कौन सा साथ बन रही है, कौन सा टाइम बन रहा है लोगों के लिए? फलक देखें, इसमें दुआ के एतबार से अगर हम लोग देखें तो वैसे तो रोज़ ही इस तरह की बड़ी खूबसूरत सातें बनती हैं। डेली बेसिस के ऊपर भी प्रोग्राम जो है वो मैं कर रहा होता हूँ मेरा अपने चैनल के ऊपर, कि रोज़ कौन सा ऐसा टाइम होता है कि आप इस टाइम के ऊपर दुआ मांगें तो वो दुआ आपकी फ़ौरन कबूल हो। लेकिन इसमें ना कुछ ऐसे टाइमिंग्स होते हैं जो कि बड़े स्पेशल होते हैं, स्पेशल इवेंट्स के लिए होते हैं। जैसे कि हज के मौके के ऊपर आप देखें कि यौम अरफ़ा, और यौम अरफ़ा में भी मैदान अरफ़ात के ऊपर जिस टाइम के ऊपर हज का रुकन अदा किया जा रहा है और वकूफ़ अरफ़ा जो है वो लाजिम है हर हाजी के ऊपर कि उसके बगैर उसका हज मुकम्मल नहीं होगा। तो आप ये देखें कि जब हज का खुतबा दिया जा रहा होता है, लोग जो हैं यौम अरफ़ा के ऊपर दुआएं मांग रहे होते हैं, क्योंकि वो टाइम होता है स्पेशली तौर पे मगरिब से पहले तक दुआओं की कबूलियत का, और वो पूरा टाइम होता है जब तक खुतबा हज चल रहा है। इसी तरह पूरे साल में हमारे पास जो इस्लामी महीने आते हैं ना उनमें बहुत मखसूस ऐसे दिन होते हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही बाबरकत, और उसमें रूहानियत जो है वो अपनी मेराज पे होती है। इसमें सबसे बेहतरीन महीने अगर हम लोग देखें तो रमज़ान का महीना है जिसमें शब कदर की ताक रातें हैं। फिर उसके बाद इसमें हमारे पास शब बारात की रात है, शब मेराज की रात है। फिर इसके बाद हमारे पास माह शबान की वो खूबसूरत रातें हैं जो कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन रातों को सारी सारी रात जो है सजदा रेज़ रहते और इबादत किया करते थे, हालत वकूफ़ में और हालत रुकू में रहा करते थे। इसी तरह हमारे पास माह रजब में भी बहुत खूबसूरत टाइमिंग्स होता है कि जिसमें आप दुआओं की कबूलियत जो है वो करवा सकते हैं। कि इस टाइम पे इस साथ में अगर आप कोई अपने दिल की बात मांगे और वो जायज़ है, शरई तौर पे नेक है और आप जो है उसके अहल हैं, तो वो आपको फौरी तौर पे मिल जाती है। इसी तरह रबीउल अव्वल का महीना एक ऐसा खूबसूरत महीना है कि इस महीने का कंपैरिजन किसी और महीने से हो ही नहीं सकता, क्योंकि इस महीने में रहमतुल लिल आलमीन, नूर मुजस्सम और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी ज़ात ही इस पूरी कायनात में बसने वाले हर ज़ी रूह के लिए रहमत है, इसी वजह से उनको रहमतुल लिल आलमीन कहा जाता है। और हर शख्स जिसकी जो नाक़िस सोच है वो उस नाक़िस सोच के मुताबिक उनकी ज़ात का अहाता करता है।
حالانکہ ان کی ذات کا احاطہ کرنا ہماری ناقص سوچ میں قطعی طور پہ یہ ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ ایک وہ عالم ہے جس میں ہم زندہ ہیں، ایک وہ عالم ہے جو کہ دوسرے عالمین کا ہے، اور ایک وہ گلیکسی ہے جس گلیکسی میں ہم ہیں، ایک وہ گلیکسیز ہیں جو کہ ہماری گلیکسی سے بہت دور ہیں۔ بہت دور ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ معرفت، ان کی محبت، ان کی محبت ہمارے علاوہ ہر اس زیرو کے لیے بہت معنی رکھتی ہے جو کہ پوری کائنات میں اللہ تعالیٰ نے کسی بھی گلیکسی میں اس کو بنایا ہے۔ بے شک۔ اوبویسلی اس اعتبار سے اگر ہم لوگ دیکھیں تو ماہ ربیع الاول کی جو روحانیت ہے، خوش بختی ہے، جیسے ہی اس مہینے کی ابتدا ہوتی ہے، نیا چاند طلوع ہوتا ہے، چاند کی بڑھتی ہوئی جو تاریخیں ہیں ان میں اس سال اس مہینے میں ایک ایسا خوبصورت دن آ رہا ہے کہ جس دن آپ اپنی دعا کی قبولیت کروا سکتے ہیں، اور دعا کوئی بھی آپ مانگ رہے ہیں تو وہ رد نہیں ہوگی، اور وہ تیر بہدف ہوگی، اور وہ فوری طور پہ قبول ہوگی۔ اس ٹائمنگز کو آپ سکرین پہ لکھ بھی دیجیے گا بے شک، تاکہ لوگوں کو ذرا دیکھنے میں بھی آسانی رہے کہ کیا ٹائم ہے اور کیا ڈیٹ ہے، کیونکہ یہ ٹائم اگر ہم لوگ دیکھیں تو اس ٹائمنگز میں پلانٹری کمبینیشن کے اعتبار بھی بہت اچھی خوبصورت پلانٹری کمبینیشن بنا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ اگر ہم لوگ دیکھیں تو اس میں جو 7 سلیکٹڈ کی ہے وہ 7 بھی وہ ہے جو کہ مشتری کی ساتھ ہے، مشتری کی ساتھ ہے، اور جوپٹر کی روحانیت کی اسپرچولیٹی کی ساتھ ہے۔ اب یہ جو ٹائم میں بیان کر رہا ہوں یہ ٹائم ہوگا پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق۔ ہر وہ شخص جو کہ اپنے ہمارا پروگرام کسی اور ملک میں دیکھ رہا ہے، آپ نے اسی ٹائم کو، سیم ٹائم کو آپ نے چینج کرنا ہے اپنے ٹائم زون کے مطابق۔ اس ٹائم کو اگر آپ یو ایس اے میں ہیں تو آپ -10، -8، -11 جو آپ کا ریجن ہے اس کے مطابق آپ کر لیں۔ اگر آپ یو کے میں ہیں تو اس اعتبار سے -5، -4 جو آپ کا زون ہو اس میں کر لیں۔ اگر آپ جو ہے فار ایسٹ سائڈ میں ہیں جس میں ملیشیا ہے، انڈونیشیا ہے، آسٹریلیا ہے، کینیڈا ہے، نیوزی لینڈ ہے، تو آپ اس اعتبار سے اس کو پلس ہمارے ٹائم کے اکارڈنگ یا پلس کر لیں۔ تو اس اعتبار سے اگر ہم لوگ دیکھیں تو یہ جو قبولیت دعا کا ٹائم ہے، یہ ٹائم تقریباً اس ٹائم کا ٹائم ہے جو کہ ہمارے پاکستان میں عروج شمس کا بھی ٹائم ہوگا، کہ اس ٹائم کے اوپر شمس جو ہے وہ آپ کو پوری آب و تاب سے چمکتا ہوا نظر آئے گا آسمان کے اوپر۔ ایک تو یہ پیک ٹائم ہے اس کا، اور پھر یہ وہ ٹائم بھی ہے کہ جس ٹائم کے اوپر آپ کو اذان ظہر جو ہے وہ آپ کے کانوں میں سنائی دینا شروع ہو جائے گی، کہ موسٹلی پاکستان میں انہی ٹائمنگز میں اذانیں جو ہیں وہ دی جا رہی ہوتی ہیں، تو آپ کو اذانیں جو ہیں پورے پاکستان میں گونجنا شروع ہو جائیں گی۔ اذانوں کا گونجنا روحانی طور کے اوپر بھی ہواؤں میں بھی ایک امتزاج قائم کر دے گا، کہ آپ جو دعا مانگ رہے ہیں اور وہ دعا مانگتے مانگتے اگر اذان ہو جاتی ہے تو پھر یقین جانیے کہ اس قبولیت دعا میں آپ کی وہ دعا یقینی طور پہ پوری ہوگی، بالکل، کہ اس دعا کے مانگنے کے دوران ہی اللہ تعالیٰ کے نام کا، سربلندی کا ماشاءاللہ اعلان جو ہے وہ ہونا شروع ہو سر۔ جائے گا۔ ڈیٹ کون سی ہوگی وہ؟ ڈیٹ فلک اس میں آتی ہے 26 اگست کی۔ 26 اگست 25 اگست کو نیا چاند نکل رہا ہے ربیع الاول کا، اور یہ پہلا ہی جو ہے ہمارے پاس دن ہے ربیع الاول کا، بہت ہی بابرکت دن ہے۔ یہ بنتا ہے 26 اگست۔ 26 اگست ہے، اور 26 اگست کے مطابق جو ٹائم نکلتا ہے، یہ ٹائم ہے پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق دوپہر کو 12:40 سے یہ شروع ہوگا، اور یہ دوپہر کو 1:10 تک جاری رہے گا۔ تو یہ تقریباً کوئی 30 منٹس کا ٹائم ہے۔ ٹھیک ہے۔ ان 30 منٹس کے ٹائم میں آپ، کیونکہ اس ٹائم کے اوپر کافی حد تک شرعی طور کے اوپر نماز ظہر کا ٹائم جو ہے وہ شروع ہو چکا ہوتا ہے، تو اس ٹائم کے اوپر آپ جو ہے اگر اذان ہو گئی ہے تو ویل اینڈ گڈ، نہیں ہوئی تو پھر بھی شرعی طور کے اوپر کیونکہ ٹائم شروع ہو چکا ہوا ہے تو آپ اس ٹائم کے اوپر نماز ادا کریں۔ نماز ادا کرنے کے بعد 2 رکعت نماز حاجت ادا کریں، اور نماز حاجت ادا کرنے کے بعد سجدہ ریز ہوتے ہوئے اس مخصوص ٹائم میں آپ کی جو بھی دعائیں ہیں وہ آپ نے اللہ تعالیٰ کے حضور پیش کرنی ہے۔ تو یہ قبولیت دعا کا جو ماہ ربیع الاول کا ٹائم ہے، یہ اگر گزر گیا تو یہ دوبارہ آپ کو اس سال میں پھر نہیں ملے گا۔ اور یہ ٹائم ہوگا دوبارہ سے سر میں چاہوں گا بتا دیں۔ 26 اگست 26 اگست دوپہر کو 12:40 سے لے کے، اور یہ رہے گا دوپہر کو 1:10 تک، اور یہ ٹائم ہے پاکستان اسٹینڈرڈ ٹائم کے مطابق۔ پاکستان کے تو حساب سے آپ اس ٹائم کو اپنے اپنے ملک کے مطابق پلس یا مائنس کر لیں، اور اگر نہیں سمجھ آ رہی کمنٹس میں میسج کر دیں، آپ کسی کی ڈیوٹی لگائیں گے اس کو ٹائم زون کے مطابق بتا دیں۔ ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ۔ ناظرین، یہ ٹائم سر نے بتا دیا، آپ کو پھر بھی کوئی مسئلہ ہو تو نمبر اسکرین پہ ہے، آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن دبائیں تاکہ ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس آ جائے۔ اللہ حافظ۔